अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं शुमाइला अरशद। अहम खबर ये है और अहम सवाल ये है कि पेट्रोल पंप्स बंद रहेंगे या नहीं। डीलर्स और ओनर्स आमने सामने आ गए। पेट्रोल डीलर्स एसोसिएशन ने वफाकी वजीर अली परवेज़ मलिक के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में रोज़ाना कीमतों के मामले पर गौर की यकीन दहानी करवाई है। पेट्रोल पंप ओनर्स एसोसिएशन के तर्जुमान ने बोल से बातचीत में ऐलान को मुस्तरद कर दिया। इस हवाले से आपको अपडेट करें कि हसन शाह ने कहा है कि पेट्रोल डीलर्स पंप्स नहीं खुलवा सकते। तमाम छोटे बड़े शहरों में पंप्स बंद रखे जाएंगे। बड़े शहरों में कंपनी ऑपरेटेड पंप्स खुले हो सकते हैं, ये मुमकिन है, और उनमें से चंद पंप्स खुल जाएंगे। मैं मशकूर हूँ कि इन्होंने हमें उस चीज़ की बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई भी की कि ये मसले 2 हफ्ते के अंदर अंदर इंशाल्लाह सोल्यूशन की तरफ जाएंगे। मार्जिन का भी, साथ हमारा ये जो मैकेनिज़्म बना है प्राइस का, वो भी। इनकी इसी यकीन दहानी पे हम अपनी ये जो शट डाउन की एक कॉल थी, हम उसको मौखर कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया जनाब। हसन साहब, ये पेट्रोल पंप ओनर एसोसिएशन के मुज़ाकरात हुकूमत से नाकाम हो चुके हैं और ये हड़ताल अभी भी अपनी जगह पर कायम और दायम है। 100% है सर, 100% है। आपको नजर आएगा पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन कोई पंप खुलवा नहीं सकती। आपको कल इंशाल्लाह ये चीजें आज रात 12 बजे से आपको बिल्कुल तमाम शहरों के अंदर, छोटे से छोटे कस्बों से लेके देहातों से लेके छोटे शहरों से लेके, और सिर्फ बड़े शहरों में ये है कि कंपनी ऑपरेटेड बहुत सारे पंप होते हैं, तो वहां पर शायद आपको चंद पंप चलते हुए नजर आए। अदरवाइज आपको ये नजर आएगा कि पेट्रोल पंप्स पूरे मुल्क में बंद हो चुके हैं। जो पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के लोग थे, एक लड़का हमारा खड़ा हुआ था वहां पे, नदीम नाम का, जिसके पास ना तो कोई इख्तियार है, वो हमारी एसोसिएशन से मेंबरशिप वो जरूर रखता है, लेकिन उसका हमारे एग्जीक्यूटिव बॉडी से, डिसीजन मेकिंग से और हमारे किसी फैसले का उसको कोई इख्तियार नहीं है। पेट्रोल डीलर्स एसोसिएशन के साथ बातचीत करते हुए वफाकी वजीर अली परवेज़ मलिक का कहना था कि पेट्रोल की कीमत में रोज़ाना रद्दबदल के मामले पर तनाज़ा 2 हफ्ते में हल कर लेंगे। काबीना में इस हवाले से समझी लाएंगे। तेल की कीमतों में फिर इजाफा पहाड़ की तरह खड़ा है। वाइस चेयरमैन पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने कहा कि वफाकी वजीर की यकीन दहानी का एहतराम करते हैं। 2 हफ्ते में रोज़ाना की बुनियाद पर कीमतों में रद्दबदल का मसला हल कराने की यकीन दहानी करवाई गई है। उम्मीद करते हैं कि मार्जिन का मामला भी 2 हफ्ते में हल हो जाएगा। काबीना के पास ओगरा की मशावरत के साथ डीलरों के मार्जिन के मसले को हल करवाने के लिए पेशरफ्त का लाएअमल और समरी काबीना के पास ले जाई जाएगी। अगले 2 हफ्ते के अंदर हम हल करवा के इनको ये खुशखबरी जल्द अज जल्द देंगे। खित्ते के अंदर एक दफा फिर जंग के बादल मंडरा रहे हैं, उनकी वजह से कीमतों के अंदर बढ़ावा एक दफा फिर हमारे सामने एक पहाड़ की तरह सामने लेके खड़ा हुआ है। पेट्रोल पंप ओनर्स एसोसिएशन ने हड़ताल की कॉल वापस लेने की तरदीद कर दी है। चेयरमैन एसोसिएशन ने हड़ताल का फैसला बरकरार रखने का बयान जारी कर दिया। कहा कि वज़ीर पेट्रोलियम के साथ मुज़ाकरात मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए। हम वज़ीर पेट्रोलियम की प्रेस कॉन्फ्रेंस बिल्कुल नहीं मानते। हड़ताल जारी है। मलिक सईद अवान हमारे साथ हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात हासिल करते हैं। जी मलिक सईद, क्या अपडेट्स हैं ताज़ा तरीन? जी बिल्कुल, आज आल पाकिस्तान पेट्रोल पंप मालकान जो है उनकी वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक के साथ मुलाकात हुई थी, जिसमें जो है उनके जो मुख्तलिफ एतराज़ात थे उस पर बातचीत हुई। और उसके बाद जो है एक वज़ीर पेट्रोलियम ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने बताया कि तज़ाद दूर हो गया और ये जो आज हड़ताल है नहीं होगी। लेकिन दूसरी तरफ जो चेयरमैन और वाइस चेयरमैन हैं आल पाकिस्तान पेट्रोल पंप मालकान, उनका जो है हड़ताल बरकरार रखने का बयान सामने आया और उन्होंने कहा कि जी बहुत शुक्रिया मलिक सईद अवान अपडेट कर रहे थे। पाकिस्तान ने मुआशी इस्तेहकाम और ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ाने के लिए अमरीका से $10 अरब की मालियाती सहूलत का तकाज़ा। पाकिस्तान का अमरीका से मालियाती मदद का मुतालबा, $10 अरब का एक्सचेंज स्टेबलाइजेशन फंड तलब, ज़र मुबादला ज़खायर और रुपए में इस्तेहकाम का हदफ। पाकिस्तान ने अपनी मुआशी सूरत हाल को बेहतर बनाने और गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफे के लिए अमरीका से $10 अरब के मालियाती सहूलत पैकेज की दरख्वास्त की है।
غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق پاکستان کے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے واشنگٹن میں امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ سے ملاقات میں یہ اہم تجویز پیش کی۔ درخواست میں 5 سال کی مدت کے لیے ہائی لیٹرل ایکسچینج اسٹیبلائزیشن سپورٹ فیسلٹی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اس سہولت کا بنیادی مقصد روپے پر سے دباؤ کم کرنا، زر مبادلہ کے ذخائر کو مضبوط بنانا اور بین الاقوامی مالیاتی اداروں سے ملنے والے قرضوں پر انحصار گھٹانا ہے۔ یہ سفارتی اور معاشی پیش رفت ایک ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب پاکستان نے خطے میں امن کے لیے اہم کردار ادا کیا ہے۔ وزارت خزانہ کے مطابق امریکی حکام نے پاکستان کی معاشی اصلاحات اور بین الاقوامی مارکیٹ تک رسائی کی کوششوں کی حمایت کا اعادہ کیا ہے۔ اس سہولت کی منظوری سے دونوں ممالک کے درمیان تجارتی اور معاشی تعلقات میں مزید بہتری کی توقع کی جا رہی ہے۔ جو لوگ قصور کو لاہور نہیں بنا سکے وہ گلگت کو کیا بنائیں گے؟ بلاول بھٹو زرداری نے لیگی قیادت کو نشانے پر لے لیا۔ مریم نواز کا نام لیے بغیر کہا کہ اپنی بہن سے کہتا ہوں اپنے والد کو بھی بتا دیں ان کی بھی 3 بار حکومت رہی، اپنے صوبے کی تعریف ایسے کرتی ہیں جیسے پنجاب میں دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں۔ آزاد کشمیر میں انتخابی جلسے سے خطاب میں چیئرمین پیپلز پارٹی کا کہنا تھا کہ انہوں نے کبھی اندرون پنجاب دیکھا ہی نہیں کہ وہاں کیا حال ہے۔ انہوں نے چولستان، ڈی جی خان، راجن پور، وہاڑی، بھکر کا سنا ہی نہیں کہ وہاں کیا حال ہے۔ وہ لوگ قصور کو لاہور ابھی تک نہیں بنا سکے، وہ کیا گلگت بلتستان کو لاہور بنائیں گے؟ پنجاب سے نکلتے ہیں تو وہاں دودھ اور شہد کے نہریں بہتے ہیں۔ میں اپنا بہن سے کہتا ہوں ذرا اپنا والد کو بھی بتا دیں، 3 دفعہ حکومت رہ چکا ہے، اگر کوئی سڑک بنانا تھا تو پہلے بنا کے دکھا دیتے۔ یہ ایسے شیر ہوتے ہیں جو حقوق دیتے نہیں، حقوق کھاتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ پنجاب کے سڑکیں، یہ سمجھتے ہیں کہ رائیونڈ ہی پنجاب ہے۔ کیا انہوں نے کبھی دیکھا ہے کہ چولستان کا حال کیا ہے، ڈی جی خان کا حال کیا ہے، راجن پور کا حال کیا ہے، وہاڑی کا حال کیا ہے، بکھر کا حال کیا ہے، میرا پوٹا ہار کا حال کیا ہے؟ ملک میں بارشوں نے شدید تباہی مچا دی۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب میں چھتیں گرنے اور سیلابی ریلوں کے باعث متعدد افراد جان کی بازی ہار گئے۔ ریسکیو اداروں اور انتظامیہ کی جانب سے امدادی کارروائیاں جاری ہیں، تاہم محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں سے خبردار کیا ہے۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب میں تباہ کن بارشیں، چھتیں اور دیواریں گرنے سے متعدد افراد جاں بحق، ندی نالوں میں طغیانی لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ۔ ملک کے بالائی اور میدانی علاقوں میں جاری طوفانی بارشوں نے بھاری جانی اور مالی نقصان پہنچایا ہے۔ خیبر پختونخوا میں 19 جولائی سے جاری بارشوں اور ندی نالوں کی طغیانی نے معمولات زندگی کو شدید متاثر کیا ہے۔ منہ زور ریلوں کی وجہ سے مکانات، پل، سڑکیں اور گاڑیاں بہہ گئیں، جس سے متعدد اضلاع کا رابطہ منقطع ہو گیا۔ پشاور، نوشہرہ، خیبر، مردان، بنیر، باجوڑ، شانگلہ، ایبٹ آباد اور وزیرستان میں چھتیں اور دیواریں گرنے سے 14 افراد جان سے گئے جبکہ 19 زخمی ہوئے۔ جاں بحق ہونے والوں میں 6 بچے، 2 خواتین اور 6 مرد شامل ہیں۔ دوسری جانب پنجاب میں بھی طوفانی بارشوں نے آفت ڈھائی ہے، جہاں مختلف شہروں میں خستہ حال مکانات کی چھتیں گر گئی۔ گجرانوالہ میں چھتیں گرنے سے 5، پاک پتن میں 2 افراد جان سے گئے۔ جھنگ، گجرات، رائیونڈ اور ساہیوال میں بھی متعدد افراد جان کی بازی ہار گئے۔ لاہور، منڈی بہاؤالدین، بہاول نگر اور سیالکوٹ میں حادثات کے دوران درجنوں افراد زخمی ہوئے، جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق خیبر پختونخوا میں 25 جولائی تک بارش کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ پنجاب میں بھی مزید بارشوں کا امکان ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔